अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप सब लोग। मैं हूँ नीलम असलम। नए साल की आप सबको मुबारकबाद। और दुआ यही है कि ये जो नया साल है ये आप सबके लिए बहुत ज़्यादा मुबारक साबित हो, और जो जो आपकी दुआएं हैं, ख्वाहिशात हैं, वो आपकी पूरी हों। काफ़ी अरसे से मैं कोई वीडियो नहीं बना सकी, उसके लिए मैं एक बार फिर से माज़रत चाहती हूँ। और इसीलिए मैंने सोचा कि आज थोड़ा सा आपको बता भी दूँ कि ये जो इतना इतना ज़्यादा ब्रेक आ रहा है वीडियोस में, उसकी क्या वजह है। मैं पाकिस्तान में नहीं हूँ कुछ अपनी ज़ाती वजूहात की वजह से, जिसकी वजह से मैं यूट्यूब को बहुत ज़्यादा वक्त नहीं दे पा रही। मैंने सोचा कि जो अपनी यूट्यूब की फैमिली है उसके साथ ये बात शेयर करूं। तो लेकिन ऑब्वियसली पाकिस्तान से दूर रहने का मतलब ये नहीं है कि आप पाकिस्तान में जो कुछ हो रहा है उससे आप गाफिल हैं। पूरी पूरी मेरी नज़र है। और जो मीडिया से ताल्लुक़ है वो भी बिल्कुल, जो मीडिया से रिश्ता है वो भी कायम है, और वो कायम व दायम रहेगा। क्योंकि मीडिया को अगर देखा जाए, सहाफ़त जो है वो एक इबादत है, अगर आप इसको इबादत समझ कर करें। क्योंकि आप इसमें लोगों की आवाज़ बन सकते हैं, उनके जो हुकूक़ हैं उनकी बात कर सकते हैं, उनके जो मसाइल हैं उनको उजागर कर सकते हैं, उनके लिए आवाज़ उठा सकते हैं। ये शायद ही किसी फ़ील्ड में आपको मौका मिलता हो जितना सहाफ़त में रहकर आपको इस तरह से लोगों की मदद करने का मौका मिलता है, उनकी आवाज़ बनकर। कुछ इश्यूज़ हैं, उनकी बात कर लेती हूँ। सबसे पहले मैंने आपसे ये कहा था कि शायद जब हम नए साल में दाखिल होंगे उससे पहले हम पाकिस्तान में इंसाफ का एक नया सूरज तुलू होता देखेंगे, लेकिन वो बदकिस्मती से हम नहीं देख पाए। लेकिन फिर भी मैं आपसे ये कहूँगी कि आप अच्छी उम्मीद ही रखें, अच्छा गुमान ही रखें पाकिस्तान की अदालतों से और पाकिस्तान के निज़ाम इंसाफ से। क्योंकि नूर मुकद्दम केस की अगर बात की जाए तो 5 जनवरी वो दिन है जब इस केस में 2 बड़ी अहम समातें होनी हैं। और इस केस की जो लाइन है वो एक बार फिर से डिफ़ाइन होनी है, क्योंकि शौकत मुकद्दम साहब जो कि नूर के वालिद हैं, जो कि इंतहाई बहादुर इंसान हैं, और उनकी जो बहादुरी है मैं और जो उनकी जुर्रत है उसको सलाम पेश करना चाहूँगी। और बार बार अप्रिशिएट करूँगी नूर की फ़ैमिली को, नूर के दोस्तों को, कि जिस तरह से वो ये केस ज़िंदा रखे हुए हैं। क्योंकि अगर आपने मेन स्ट्रीम मीडिया देखा हो तो इस केस के ऊपर अब बात भी नहीं होती, उस्मान मिर्ज़ा केस के ऊपर बात भी नहीं होती, उसामा सत्ती केस पर बात भी नहीं होती। ये वो तीनों केसेस हैं पाकिस्तान के, जो कि पाकिस्तान के निज़ाम इंसाफ के लिए बड़े चैलेंज हैं। और अगर वो इनमें सुरखरू हो गया तो हम समझेंगे कि अब हमारा निज़ाम इंसाफ जो है वो जी उठा है, उसमें जान आ गई है। लेकिन अगर वो इन तीनों केसेस में इंसाफ ना कर पाए तो फिर मैं तो डेफ़िनेटली कोई गलत उम्मीद, कोई झूठी उम्मीद आप लोगों तक नहीं लाऊँगी, और मैं बताऊँगी कि यहाँ पे गलती हुई है और निज़ाम इंसाफ जो है वो डगमगाया है जो बासर लोग थे उनके सामने। तो इसलिए कुछ थोड़ा सा जायज़ा ले लेते हैं इन केसेस का। सबसे पहले नूर मुकद्दम केस में डिलेइंग टैक्टिक्स जो हैं वो अब मुल्ज़िमान की जानिब से अपनाई जा रही हैं। अब ये कोशिश की जा रही है कि ज़ाहिर जाफ़र को पागल, ज़हनी मरीज़ साबित कर दिया जाए, और इसी सिलसिले में जो अहम पेशरफ्त होगी वो मुतवक्के है 5 जनवरी को। देखना ये है कि ये दरख्वास्त जो है इसके ऊपर क्या फ़ैसला होता है। इसके अलावा शौकत मुकद्दम साहब का जो बयान है वो बड़ा अहम नोयत का है। वो उसके लिए भी 5 जनवरी का दिन बहुत अहम है। और 90% अगर देखा जाए तो इस केस का ट्रायल मुकम्मल हो चुका है। सिर्फ जो 10% है, उस 10% को मुकम्मल होने से पहले आप खुद अंदाज़ा लगाइए कि 90% ट्रायल मुकम्मल हो चुका हो एक चीज़ का, उसके बाद एक दरख्वास्त सामने आया कि जी ज़ाहिर जाफ़र तो पागल है। तो ये आप खुद समझ सकते हैं कि वो कितना पागल है कि इतनी देर से अगर ये दरख्वास्त आई है। और फिर अगर उसकी ये फैमिली कहती है कि हम तो लाताल्लुक़ हैं, हमारा तो कोई ताल्लुक़ नहीं है और हम चाहते हैं कि इंसाफ़ हो, तो इंसाफ़ हो तो फिर इस तरह के जो एप्लीकेशंस हैं वो भी सामने नहीं आती। तो ये जो फैमिली है इसकी जानिब से अब आखिरी कोशिशें, सरतोड़ कोशिशें की जा रही हैं। और मुझे ऐसा लगता है कि अगर शौकत मुकद्दम साहब इतने साबित कदम ना होते तो ये फैमिली जो है अब तक बाहर शिफ्ट हो चुकी होती, जा चुकी होती अपनी जान छुड़ा के, कम से कम जो ज़ाहिर जाफ़र के पेरेंट्स हैं वो तो। लेकिन चलें, हमारे निज़ाम इंसाफ ने यहाँ तक तो इनको इंगेज ज़रूर रखा है। आगे भी अब मैं फिर यही कहूँगी कि हमें अच्छी उम्मीद रखनी है, क्योंकि डिलेइंग टैक्टिक्स इस वक्त बहुत ज़्यादा अपनाई जा रही हैं। और 10% जो रह गया है, 90, आप ये सोचिए कि हम लोग जो हैं वो बार बार सोचते हैं कि
اب اس کیس میں فیصلہ ہونا چاہیے کیونکہ ہر چیز کلیئر کٹ ہے اور کلوز اینڈ شٹ کیس ہے، سب کچھ ہے، پھر کیوں نہیں ہو رہا؟ تو جو نور کی فیملی ہے وہ کس حد تک ذہنی اذیت سے گزرتی ہوگی یہ ساری ڈیلنگ ٹیکٹکس کے بعد. لیکن ہم یہی کہہ سکتے ہیں کہ ہم نور کو بھولے نہیں ہیں اور ہم اس کیس کو دبنے بھی نہیں دیں گے. ہم اس پہ آ کر بات کرتے رہیں گے. سارا سے میں مخاطب ہونا چاہوں گی، جتنے بھی دوست ہیں ہم آپ کے ساتھ ہیں اور آپ بے فکر رہیں. یہ جو باقی کا ٹرائل رہ گیا ہے اس میں بھی ہم اس کیس کو دبنے نہیں دیں گے. وہ الگ بات ہے کہ مین اسٹریم میڈیا میں اس پہ زیادہ بات نہیں ہو رہی، لیکن سوشل میڈیا جو ہے وہ مین اسٹریم میڈیا سے اب بڑی طاقت ہے اور ہم اس بڑی طاقت کو استعمال کرتے ہوئے نور کے ساتھ کھڑے ہیں. اس کے بعد آگے بڑھتے ہیں، عثمان مرزا کیس کی بات کرتے ہیں. وہ بھی کسی طرف جاتا ہوا دکھائی نہیں دے رہا. ٹھیک ہے، اس میں بھی کافی حد تک ٹرائل مکمل ہو چکا ہے، بیانات ہو چکے ہیں، سب کچھ ہو چکا ہے، لیکن جب تک سزا نہیں ملتی ملزمان کو، جب تک وہ کیفر کردار تک نہیں پہنچتے، میں نہیں سمجھوں گی کہ میرے لیے 90% یا 95% ٹرائل کی کوئی اہمیت ہوگی جب تک کہ جو ظالم ہے وہ اپنے انجام تک نہیں پہنچتا. اسی طرح سے اسامہ ستی کیس، ایک معصوم نوجوان کی جان لے لی گئی جس کا کوئی قصور نہیں تھا. طاقت کے نشے میں چور ہو کر جن باعث اور ملزمان کی جانب سے یہ کیا گیا ہے، ان کو انجام تک پہنچانا بڑا ضروری ہے تاکہ سب کو پتہ چلے کہ قانون جو ہے وہ سب کے لیے برابر ہے. قانون نافذ کرنے والوں کے لیے بھی اور جن کا کوئی تعلق نہیں ہے ان کے لیے بھی، امیر کے لیے بھی، غریب کے لیے. تینوں کیسز جو ہیں پاکستان کی ہسٹری میں بہت کچھ بہت اہمیت رکھتے ہیں. یہ پاکستان کو واقعی، پاکستان کی جو جوڈیشری ہے اس کے لیے ایک نئی صبح جو ہے وہ ہو سکتے ہیں، نئی لائن ڈیفائن کر سکتے ہیں اور پاکستانیوں کے کانفیڈنس میں اضافہ کر سکتے ہیں. اب ہم نے ان تینوں کیسز کے فیصلوں کا انتظار کر رہے ہیں. ہم نے اپنی جوڈیشری پہ کانفیڈنس رکھا ہے ہم، لیکن ان کو انتظار کر رہے ہیں کہ وہ کب ان کیسز کا فیصلہ کرتے ہیں اور کتنا حق پر مبنی یہ فیصلہ ہوتا ہے اور کس حد تک سزا ملتی ہے ظالم کو. یہ ہم نے دیکھنا ہے اور اس سزا پر کس حد تک عمل درآمد ہوتا ہے یہ بھی دیکھنا ہے، کیونکہ سزائیں تو پہلے بھی بہت سارے لوگوں کو ملی ہیں، لیکن ان پر عمل درآمد کتنا ہوا یہ آپ بھی جانتے ہیں اور یہ میں بھی جانتی ہوں. تو یہ تینوں کیسز تھے، میں نے سوچا اس کے اوپر بات کرتی ہوں. ساتھ ساتھ نیا سال شروع ہو چکا ہے اور پاکستان میں مہنگائی کا مسئلہ ہے اس وقت سب سے زیادہ. پاکستان میں یہ ہم سیاسی باتیں کرتے ہیں، مہنگائی کے مسئلوں پہ بات کرتے ہیں، لیکن میری چونکہ ایک سوشل ایشوز پہ بات کرنا مجھے زیادہ اچھا لگتا ہے، تو میں یہ آپ لوگوں سے کہوں گی کہ جو ہمارے اندر ایک آرٹیفیشل اپروچ آ گئی ہے، یہ جو ہمارے اندر دکھاوا آ گیا ہے اور ہم لوگوں کا دل دکھاتے ہوئے ذرا بھی پرواہ نہیں کرتے. مجھے لگتا ہے کہ جب نیا سال شروع ہوا ہے تو آپ پلیز اپنی سوسائٹی کے اندر کچھ بدلاؤ لانے کی کوشش کریں، اپنے اندر بدلاؤ لانے کی کوشش کریں کہ کسی سے کوئی بھی بات کرتے ہوئے ڈریں، خدا سے ڈریں. اور تو آپ لوگوں نے کسی سے کیا ڈرنا، کم از کم خدا سے تو ڈریں کہ آپ کی جو بات آپ کسی کو کر رہے ہیں اس کا کیا امپیکٹ ہو سکتا ہے اور اس انسان کے لیے وہ ہو سکتا ہے وہ آپ جتنا ڈھیٹ اور بے حس نہ ہو وہ کس حد تک متاثر ہو سکتا ہے. تو یہ باتیں کرتے ہوئے میں یہ چاہوں گی کہ نئے سال کے جو آپ ریزولوشنز بنا رہے ہیں اس میں آپ یہ ضرور بنائیں کہ آپ نے اس سال اچھا انسان بننا ہے. اور ساتھ ہی ساتھ پلیز دکھاوا اور شو آف اور یہ ساری چیزوں سے باز رہیں، کیونکہ آپ میں سے ایسے بہت سارے لوگ ہیں پاکستان میں اب مڈل کلاس جو ہے وہ بھی ختم ہوتی جا رہی ہے کیونکہ اتنی مہنگائی ہو چکی ہے کہ وہ بھی اب بہت مشکل سے لوئر مڈل کلاس میں جا رہی ہیں. تو آپ اتنا دکھاوا مت عام کریں کہ ہر گھر میں لوگوں کو لگے کہ ان کے لیے اگر ان کو سروائیو کرنا ہے سوسائٹی میں تو ان کو ایک سرٹن قسم کا لباس پہننا ہے، سرٹن برانڈس کا لباس پہننا ہے. ان کی زندگیوں کو مشکل نہ بنائیں، زندگیاں پہلے ہی بہت مشکل ہیں. کیونکہ یہ مجھے لگ رہا ہے کہ پاکستان میں برانڈ کانشیس ہونا، اچھے کپڑے پہننا، اچھا کھانا کھانا، اچھے ریسٹورینٹ سے کھانا کھانا، اچھے بیگس لینا، یہ چیزیں امپورٹنٹ ہو گئی ہیں. جبکہ جو اخلاقی قدریں سچ بولنا، ایمانداری، لوگوں کا احترام کرنا، یہ چیزیں جو ہیں یہ ختم ہوتی جا رہی ہیں. تو اس کے اوپر سوچیے گا ضرور. اور ساتھ ہی ساتھ 5 جنوری کو جو بھی اس کیس میں اپڈیٹ ہوتی ہے اس سے میں آپ کو آگاہ کروں گی. مجھے دعاؤں میں یاد رکھیے گا. پاکستان زندہ باد.